अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक इस्माइल सागर कुछ नई गुजारिशात के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान की नई नस्ल को खुसूसन कश्मीर का तो पता है, लेकिन वो मसला कश्मीर से नाबल्द हैं। एक साजिश के तहत 70-72 साल पुराने इस मसले को इस तरह गड़बड़ कर दिया गया है कि हमारे बच्चों को ना किसी बात की समझ आती है और ना ही उनको कोई गाइड करने वाला है, क्योंकि इसके इतने फरीक बन गए हैं और हर फरीक अपने नुक्ता नज़र की बात करता है। मैं सिर्फ आपको तारीखी हवालों से इसका तारुफ कराऊंगा और ये बताऊंगा कि ये बात कही गई है कि बर्रे सगीर की तकसीम का एजेंडा अभी नामुकम्मल है, और जो कायदे-ए-आज़म ये फरमाते थे और जो हमारा ये ईमान है और हमारा ये मिशन भी है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, इसका पस मंजर क्या था। आपको इस बात का पता है, कश्मीर में 4 दरिया हैं और 4 जो है ना उसके हिस्से हैं, जम्मू, कश्मीर, लद्दाख और गिलगित। ये सारा बड़ा एरिया कश्मीर है। देखिए, 3 जून 1947 को तकसीम हिंद का मंसूबा तय पाया था, जिसकी बुनियाद 1946 में होने वाले इलेक्शन पर रखी गई थी। अच्छा, उस वक्त हिंदुस्तान में, जब मैं हिंदुस्तान कहूंगा तो वो हिंदुस्तान है जिसमें बांग्लादेश, पाकिस्तान और मतलब राजकुमारी से कन्याकुमारी तक का इलाका शामिल है। जो मौजूदा है इसको हम भारत कहते हैं या इंडिया कहते हैं। अच्छा, इसमें 2 तरह की हुकूमतें थी। एक तो था ब्रिटिश इंडिया। ब्रिटिश इंडिया तो वो था जहां पे 1946 के इंतखाबात हुए थे, और दूसरा था जिसको आप कह सकते हैं इंडियन इंडिया या रियासतों का जो मजमुआ था, और ये रियासतें थी 565। ये ख्याल रहे कि 1946 के इलेक्शन जो हैं वो इन रियासतों में नहीं हुए थे, क्योंकि इन रियासतों का मामला और था और ब्रिटिश इंडिया का मामला और था। मैं आपको एक अजीब बात बताता हूँ, जो अल्लामा इकबाल का खुतबा इलाहाबाद है उसमें कश्मीर का जिक्र नहीं। इसको भी छोड़े, ये 1940 की जो करारदाद, आप कभी जाए ना मीनार पाकिस्तान पे तो पढ़े, उसमें कश्मीर का जिक्र नहीं है, क्योंकि कश्मीर जो है वो रियासत थी। और आपको एक और बात मैं बता दूं कि इन 565 रियासतों में से सबसे बड़ी रियासत थी कश्मीर। इसके बाद फिर हैदराबाद और दूसरी रियासत थी। अच्छा, फार्मूला ये तय पाया था, एक तो था जो ब्रिटिश इंडिया है उसका तो ये था कि भाई जहां मुसलमान ज्यादा है वो इलाके पाकिस्तान में शामिल होंगे, और इनका ये था, ये जो देसी रियासतों का, कि वो अपनी मर्जी से फैसला करेंगी कि इधर पाकिस्तान और इंडिया, उन्होंने दोनों में से किसके साथ शामिल होना है। अच्छा, इस सिलसिले में जब रियासतों की बात आई तो गुजरात काठियावाड़ जो है, इस रियासत का राजा तो मुसलमान था, लेकिन उसकी जो रियाया थी वो ज्यादा हिंदू थी। उसने पाकिस्तान से इलाका ऐलान कर दिया, लेकिन वो इंडिया ने उसको पाकिस्तान का हिस्सा बनने दिया नहीं बनने दिया। आप में से जो लोग 50s में पैदा हुए हैं वो ये बात जानते हैं कि पाकिस्तान का नक्शा जब छपा करता था ना पुराना, तो उसके इस कोने में छोटा सा ना ये इधर गुजरात काठियावाड़ भी था जो हमारे इसमें शामिल था। अब तो हमने उसका डाटा खत्म कर दिया, उसको लक्ष्य से निकाल दिया। माशाल्लाह, ये हमारे ब्यूरोक्रेसी के कारनामे हैं जो मैं कुछ आगे बयान करूंगा तो आपकी हैरत भी गुम हो जाएगी। अच्छा, जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया कि जब ये बना है तो उस वक्त कश्मीर की जो पोजीशन थी ना ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ कश्मीर की रियासत की, ये थी, इसको कहते थे स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट, जो उनका ब्रिटिश गवर्नमेंट से हुआ था। जब मुल्क तस्लीम हुआ, रियासतों ने, बावलपुर ने पाकिस्तान के साथ आने का ऐलान किया, बाकी इंडिया के उन्होंने इंडिया के साथ कर दिया। हैदराबाद ने
ریاست حیدرآباد کے نظام نے کہا کہ جی میں نے تو انڈیپینڈنٹ اپنی اسٹیٹ بنانی ہے. وہ افراتفری کا دور تھا، اس وقت سمجھ کچھ لگ نہیں رہی تھی. لیکن ایک بات بہت کلیئر ہے کہ نہ انگریزوں کے اس میں تقسیم کے ایجنڈے میں بات تھی، نہ انڈیا پاکستان کے یہ خود مختار ریاست والی. مثلا حیدرآباد دکن نے خود کو خود مختار ریاست اناؤنس کیا، لیکن ہوا کیا؟ 13 مہینے کے اندر اندر انڈیا نے اس پہ قبضہ کر لیا اور نظام جو ہے وہ بادشاہ سے فقیر بن گیا. اس کا خزانہ بھی گیا، اس کی مالات بھی گئے، ریاستیں بھی گئی، کچھ ہوا. خیر تاریخ کے سبق کو لینا چاہے تو لینا، لینا تو نہ لے. کشمیر کی پوزیشن بڑی عجیب تھی. کشمیر کے مہاراجا نے سب سے پہلے انڈیا سے کہا کہ جس طرح ہماری پوزیشن اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ تھا ہمارا برٹش گورنمنٹ کے ساتھ، آپ ہمارے ساتھ وہ ایگریمنٹ کر لیں تو ہم انڈیا کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. انڈین حکومت نے، پٹیل اور نہرو وغیرہ نے اس سے کہا کہ نہیں جی، اگر آپ نے بھارت کا حصہ بننا ہے تو آپ کو اپنی خود مختاری سرنڈر کرنی پڑے گی اور آپ باقی ریاستوں کی طرح ہمارا حصہ بنیں گے، کمپلیٹ ہمارا حصہ بنیں گے. جس پر مہاراجا نے قائد اعظم سے بات کی. قائد اعظم اس بات کے لیے تیار ہو گئے. قائد اعظم نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے ساتھ آ جائیں. اور اس سلسلے میں آپ کو ایک بڑی عجیب بات بتاؤں کہ یہ 12 اگست 1947 کو یہ معاہدہ ہوا جس میں مہاراجا جو تھا جموں کشمیر کا، اس نے پاکستان کے ساتھ اسٹینڈ اسٹل منصوبے کی پروگرام کی بنیاد پہ الحاق کا اعلان کیا، جس میں کچھ جو شعبے تھے وہ ان کے پاس چلے گئے اور ہمارے پاس جو تھا وہ یہ اس کا خوراک اور یہ آپ کا کمیونیکیشن، مواصلات اس طرح کی آئے، وہ فارن پالیسی وغیرہ آیا. انہوں نے اپنی کرنسی جس طرح کی یعنی آپ پوزیشن انڈیا کے ساتھ بنی ہوئی تھی اس طرح کی انہوں نے اپنے ساتھ رکھی تھی اس وقت. ناظرین آپ کو حیرانگی ہوگی کہ 12 اگست 1947 کو تو یہ معاہدہ ہوا اور 14 اگست 1947 کو پاکستانی پرچم کو مہاراجا نے سلامی دی. پاکستان کا پرچم پوری جموں کشمیر ریاست پہ جو گلگت سے لے کے لداخ تک اور ادھر سری نگر سے لے کے مظفر آباد تک تھی، مری تک تھی، اس پہ پاکستان کا پرچم لہرایا گیا تھا. یعنی مہاراجا نے پاکستان کا حصہ اپنے آپ کو 12 اگست 1947 کو ریٹرن. آپ گوگل پہ یہ سرچ کریں جو میں بات کر رہا ہوں اور اس کی تصدیق ساتھ ساتھ کرتے جائیں. اچھا جی، ہمارے مثلا خوراک، مواصلات، کمیونیکیشن یہ چونکہ ہمارے سے میں آیا تو جموں سے ادھر یہ سمجھیے کہ نارووال تک، صدر گڑھ تک یہ ٹرین تھی، ٹرین چلتی تھی. آپ کو حیرانگی ہوگی پاکستان بننے کی جب کشمیر ہمارے مہاراجا شامل ہو چکا ہے، 1 مہینے بعد اچانک ٹرین بند کرا دی. کس نے کرائی، کیوں کرائی؟ یہ ہے وہ سازش جس کا آغاز پاکستان بنتے ہی ہو گیا تھا. پاکستان کی تعمیر کے ساتھ ہی پاکستان کی تخریب کی بنیاد میں رکھ دی گئی تھی. کیا کسی کے پاس اس سوال کا جواب ہے کہ جب مہاراجا ہی ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر کے پاکستان کا حصہ بن چکا تھا تو ہم نے ایک قبائلیوں سے حملہ بھی کروایا تھا، سری نگر پہ، کشمیر پہ حملہ بھی کروایا تھا.